और आगे बढ़ेंगे। नगीना इंटरनेशनल फिक्शन राइटर्स गिल्ड और मीज़ान पब्लिशर्स की जानिब से आज श्रीनगर के शहनशाह होटल में किताबों की इजराई तकरीब का इनेकाद किया गया। मजीद अर्जुमंद शायरी की इन दोनों किताबों गुल सनूबर और परछाइयाँ के मुसन्निफ हैं। दोनों किताबें उर्दू की अजमत की बेहतरीन अक्कास हैं। तकरीब के शुरका ने इस दौरान मादरी ज़बान के तहफ़्फ़ुज़ की अहमियत पर रोशनी डाली और कहा कि नए लिखने वालों को हौसला देने की ज़रूरत है। शहनशाह के दीवान अदब में 2 किताबों का इजरा हुआ जिसका एहतमाम नगीना इंटरनेशनल फिक्शन राइटर्स गिल्ड और ये मीज़ान पब्लिकेशन ने किया था। ये दोनों किताबें मजीद अर्जुमंद ने लिखी है। एक परछाइयाँ है, उसमें उनकी उर्दू और कश्मीरी शायरी, खूबसूरत शायरी का वो मजमा है। और दूसरी किताब है गुल सनोबर। गुल सनोबर एक अश्किया दास्तान है जिसको कश्मीरी रूप दिया गया है। आज की जो यहाँ किताबें हैं ये हमारे मारूफ कलमकार फिक्शननिगार और शायर जनाब मजीद अर्जुमंद साहब की 2 किताबों का यहाँ रस्म रोनमाई अंजाम दी गई। इसमें एक किताब है, ये तो बहुत कम हुआ है कि एक ही किताब में कश्मीरी में भी शायरी है और उर्दू में भी है और उसमें अफसानी भी है। परछाइयों के नाम से ये किताब शाये हुई। बहुत खूबसूरत किताब है। मैं तो खैर बता नहीं सकता, वो तो पढ़ने वाले ही बताएंगे कि कैसी किताब है। और दूसरी किताब है गुल सनोबर जो मजीद साहब ने बहुत ही मेहनत से लिखी है। बल्कि उन्होंने ये अभी सऊदी अरब में तशरीफ़ फरमा थे तो उन्होंने वहाँ से मुझे भेज दिए, तो और मैंने यहाँ इसको अपने हिसाब से इसको गेटअप किया वगैरह किया। आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत जम्मू में महिला काव्य मंच का सम्मेलन रखा गया था। हर सांस देश के नाम से मुनक़्क़दा सिंपोजियम में यौम आज़ादी के हवाले से बातें हुई। इस मौके पर शायरी से शगुफ़ रखने वालों का एक बड़ा इज्तिमा देखने को मिला। तंजीम की सदर सुमन पाल ने न्यूज़ 18 से बात करते हुए कहा कि महिला काव्य मंच पूरी दुनिया में एक ऐसी तंजीम है जो ज़बानों और आर्ट और अदब से दिलचस्पी रखने वाले तमाम अफराद को प्लेटफॉर्म फराहम करने में मसरूफ़ है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में काव्य गोष्ठी का आयोजन किया है महिला काव्य मंच की ओर से, क्योंकि ये हमारा राष्ट्रीय पर्व है। हमारा बड़ा गौरव का दिन है। ये आज का सौभाग्यशाली दिन है। इस दिन हम आज़ाद हुए थे, तो इस दिन को मनाने के लिए सारे जम्मू कश्मीर की महिलाएं इकट्ठी होकर अपने देश के प्रति कृतज्ञता अर्पित करने के लिए यहाँ पर एकत्रित हुई हैं। आज डोडा में यादों का सफ़र किताब की रस्मी रुनमाई अंजाम दी गई। मरहूम मोहम्मद इसहाक साहब जरगर इस किताब के मुसन्निफ हैं। वो बज़्म अदब डोडा के जनरल सेक्रेटरी थे। इसके अलावा एक समाजी कारकुन की हैसियत से भी मशहूर थे। गुज़श्ता साल मामूली अलालत के बाद उनका इंतकाल हो गया था। उन्होंने इस किताब को अपनी हयात में ही मुकम्मल कर लिया था। किताब को शाया करने की तैयारी में थे कि इस दौरान अचानक बीमार होने से वफ़ात पा गए। उनके फर्जंदान ने इस किताब को छपवाकर आज बाज़ाब्ता तौर पर किताब की रस्म रुनुमाई का एहतमाम कराया। इमाम जामा मस्जिद डोडा खालिद नजीब सहरवर्दी ने इस किताब की रस्म रुनुमाई अंजाम दी। इस मौके पर शाद साहब फरीदी, मोहम्मद हुसैन साहब शाहीन और शौकत हुसैन साहब मुगल मौजूद थे। इसके अलावा मकामी मुअज़्ज़िज़ीन भी मौजूद रहे। यहाँ के ऐसे इंसान थे जिन्होंने अभी तक बड़े लोगों ने आपको बोला कि बहुत ऑल इंडिया लेवल के शायर और उनकी मेज़बानी करना वो उनका काम था। बहरहाल इंसान तो बहुत अच्छे थे, तभी तो इतने लोग आज जब वो इस दुनिया से चले गए बहुत पछताया। और ऐसे लोग बहुत कम माशरे में मिलते हैं जो अपना वक्त ज़ाया खर्च करके और इस शहर का नाम रोशन किया। मैं ज़ाती तौर पर जितना मेरा ख्याल है, मैं कभी कभी उनके साथ बैठता, मेरे बड़े भाई जैसे थे और मुझे भी लिखने का शौक़ है या थोड़ा बहुत लिखते हैं, लेकिन हमेशा उनने हौसला अफजाई की। जब भी कहीं मुशायरा होता था, कहीं भी बैठे होते थे, अदब की बात वो बहुत ज़्यादा अदब के साथ लगा था। और डोडा की बात, अपने इलाके की बात कि हमारा इलाका फले फूले। अखनूर के सरहदी इलाके केल पंचायत पर प्रगवाल में मेरी माटी मेरा देश अभियान चलाया गया। इसके तहत बीएसएफ की 171वीं बटालियन की तरफ से शहीद गोपाल शर्मा और शहीद रमेश चंद्र की यादगार पर फूलों के हार चढ़ाए गए। इस मौके पर बीएसएफ की जानिब से शहदा के अहल खाना को तोहफ़े भी पेश किए गए। इस दौरान बीएसएफ कमांडेंट ने मसरत जाहिर करते हुए कहा कि प्रगवाल की ज़्यादातर नौजवान फौज में बरसरकार हैं। उन्होंने कहा कि मकामी लोग बीएसएफ का साथ दें ताकि हम अपनी सरहदों की हिफाजत में अपना ताउन कर सकें।
اور سرحدی علاقوں میں ہر واقعے پر نظر رکھیں۔ اس موقع پر سرپنچ بولی دیوی، چوکی انچارج دیپ شرما اور گاؤں کے دوسرے لوگ موجود تھے۔ کلگام کے منی سیکریٹریٹ میں آج جموں کشمیر پولیس، فوج اور سیکیورٹی فورسز کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے علاوہ شہداء کے ورثاء کو تہنیت پیش کی گئی۔ محکمہ رورل ڈیولپمنٹ کلگام کی اشتراک سے ضلع انتظامیہ اور کلگام پولیس کی جانب سے ایک تقریب کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں شہداء کو یاد کیا گیا اور ان کے اہل خانہ کو اعزازات سے نوازا گیا۔ اس موقع پر ڈی سی کلگام ڈاکٹر بلال محی الدین بٹ اور ایس ایس پی ساحل سارنگل کے علاوہ دیگر افسران اور شہداء کے وارث موجود تھے۔ 25 محرم الحرام اور امامت کی چوتھی کڑی حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی یوم شہادت کی مناسبت سے پٹن کے چنابل میں مجلس اعزا منعقد ہوئی۔ اس مجلس میں جموں کشمیر شیعہ ایسوسی ایشن کے صدر مولانا عمران رضا انصاری، عابد حسین انصاری اور دیگر علماء نے شرکت کی۔ عمران رضا انصاری نے مجلس سے خطاب کرتے ہوئے شہداء کربلا اور خاص کر امام زین العابدین کی شہادت پر روشنی ڈالی۔ مرثیہ خوانی کے بعد امام بارگاہ چنابل میں ذوالجناح شریف کی اور جلوس عذاب برآمد ہوا اور سری نگر بارہمولہ نیشنل ہائی وے سے ہوتے ہوئے میرگنڈ میں اختتام پذیر ہوا۔ اس جلوس میں ہزاروں کی تعداد میں عزیداروں نے شرکت کی۔ جلوس عزا سے پہلے امام بارگاہ میں مرثیہ خوانی ہوئی، جہاں ذاکرین نے مرثیہ پڑھا۔ آج آپ نے دیکھا ہوگا ہر سال کی طرح آج کا ہم یہ دن بناتے ہیں اس امام کا جو کہ جنہوں نے امام حسین کی شہادت کے بعد دین محمدی بچانے کے لیے کیسے ان کو بے دردی سے، بے رحمی سے کربلا کی سرزمین پر شہید کیا۔ تو وہی امام ہیں ہمارے امام سجاد، جن کا آج یوم وصال ہے۔ آج کے دن وہ اس دنیا سے ہماری آنکھوں سے چلے گئے۔ جو کربلا میں جو معرکہ ہوا ہے اس کے بارے میں دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ امن کے لیے اگر کسی جگہ آپ ظلم کے خلاف دیکھو گے تو اس کے خلاف ہمیں آواز اٹھانا ہے۔ یہی ہمیں سبق ملتا ہے کربلا کے پیغام سے۔ امام عالی مقام کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں اور یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یہ جو قوم ہے یہ امن پسند قوم ہے اور امام عالی مقام نے بھی حق کے لیے قربانی دی تھی اور وہ ظلم نہیں چاہتے تھے، امن چاہتے تھے، اور اس میں کربلا کے جو وہ کربلا کا مشن تھا، کربلا کی وہ قربانی تھی، اس کو رائیگاں نہیں ہونے دیا۔ ضلع رامبن میں زیر تعمیر کٹرا بانہال ریلوے پروجیکٹ میں گزشتہ شب حادثہ ہوا۔ ایک مزدور سنگلدان کے اندر علاقے میں اس وقت ہلاک ہو گیا جب وہ مزدور ٹنل کے اندر گینٹری پر کام کر رہا تھا۔ وہ اچانک گر گیا تو اس کے سر میں چوٹ آئی اور جس کے نتیجے میں وہ موقع پر ہلاک ہو گیا۔ خبر پھیلتے ہی اس علاقے میں صف ماتم بچ گئی۔ لوگوں نے اس موقع پر کہا کہ تعمیراتی کمپنی پٹیل کے اندر سیفٹی کے انتظامات نہ ہونے کی وجہ سے آئے روز مرہ مزدور زخمی ہوتے ہیں اور کوئی مزدور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ بیٹھتا ہے۔ لوگوں نے انتظامیہ سے گزارش کی ہے کہ کمپنیوں کے اندر سیفٹی ضابطوں کی پاسداری کی نگرانی ہو اور درکار انتظامات میں لاپرواہی برتی جانے پر ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ سنگلدان کے اند علاقے میں رات کو 10 اور 11 بجے کے بیچ میں یہ واقعہ پیش آیا، جہاں پہ اندر پٹیل انجینئر کا جو ورک چل رہا، ریلوے پروجیکٹ چل رہا، پٹیل انجینئر جو وہاں پہ کمپنی کام کر رہی ہے، وہ ٹنل کا کام کر رہی ہے۔ وہاں پہ حادثہ پیش آیا۔ جو یو پی کا نوجوان وہاں پہ گینڈرنگ کا کام کر رہا تھا، وہ اوپر سے گر کے بہت زیادہ چوٹ پہنچی۔ یہاں پہ ابھی مطالبہ جو میں کر رہا ہوں سیفٹی کو لے کے، سیفٹی پریکاشنز یہاں کے مزدوروں کو اچھی طرح نہیں دیے جاتے، اس کے چلتے آن سپاٹ ہی میں کہوں گا ڈیتھ ہوئی۔ جب تک ان سے لے کے سنگلدان ہاسپٹل تک اس کو ریفر گیا وہ ڈیتھ ہو چکا تھا۔ میرا مطالبہ ہے انتظامیہ سے، آپ کمپنیز کے اندر وزٹ کریں، جو کیا بولتے ہیں ورکرز ہیں ان کو اچھی طرح سیفٹی پریکاشنز اور سیفٹی ٹولز نہیں دیے جاتے ہیں، اس کے چلتے اس سے پہلے بھی کئی سارے مزدور جو ہیں مزدوروں کی ڈیتھ ہو چکی ہے۔ یہاں رکیں گے ایک اور بریک کے لیے، بریک کے بعد پھر لوٹتے ہیں۔